मोहब्बत और तस्हीर के चंद बड़े खास अमाल बताने लगूं। ये ऐसे अमाल हैं कि जिनको करने से ना सिर्फ महबूब जो है वो आपकी तरफ माइल होता है, अट्रैक्ट होता है, आपकी तरफ खींचा चला आता है, बल्कि जो मुखालफीन भी होते हैं, दुश्मन होते हैं, वो भी आपके गर्विदा हो जाते हैं। तो जितने अमाल हैं नेक नियति से बताए जा रहे हैं, तो आपने भी अच्छी नीयत रख के करने हैं। अच्छी नीयत से मुराद होता है कि अगर आप कोई गैर शरई मकसद जहन में रख के अमल करना चाह रहे हैं कि मैं अमल करूंगा, किसी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करूंगा और कोई गलत मकसद पूरा करूंगा, तो आप गलत चैनल पे आ गए हैं। आप किसी और चैनल पे जा सकते हैं। जायज मकसद है, शोहर, बीवी, मंगेतर, भाई, बहन, दोस्त, किसी के लिए भी अमल किया जा सकता है। लेकिन अगर नीयत बुरी है, फिर आप अमल करना चाह रहे हैं, तो हरगिज़ ना कीजिएगा। हमारी तरफ से इजाज़त नहीं है और फ़ायदा भी नहीं मिलेगा। पहला अमल जो मैं बता रहा हूँ, ये तस्हीर के अमल जो होते हैं बड़े खास होते हैं। जो शख्स किसी दूसरे शख्स को अपना करना चाहता हो या अपने मुखालफिन को अपना मुवाफिक बनाने की ख्वाहिश हो, तो इस तावीज़ को लिख कर मोम जमा करके मर्द अपने दाहिने बाजू पर और औरत अपने बाएं बाजू पर बांधे। इंशाअल्लाह ताला तमाम मुखालिफिन ताबे फरमा मान बन जाएंगे, ताबे यानी हो जाएंगे, ओबीडेंट हो जाएंगे। कोई मुखालिफ किसी से ना रहेगी। मुखालफत जो है मुजरबुल मुजरब है, वो नक्श मुकरम ये है। तो जैसे शुरू में बता दिया गया है अमल का तरीका कि मर्द अपने राइट टांग पे बांधेगा और औरत यानी फीमेल जो है वो अपने लेफ्ट यानी बाएं बाजू पे बांध लेगी। नियत करके बांधा जाता है। और अगर खुदाई के लिए तमाम लोगों के लिए बांधना चाह रहे हैं, तो उसको कहा जाता है कि या अल्लाह पाक, जितने दुनिया में लोग हैं, मेरे जानने वाले या ना जानने वाले, उनकी तस्हीर लोगों मुझसे मोहब्बत करें, मेरी बात माने, तो वैसा ही होगा इंशाल्लाह। अगर किसी खास इंसान के लिए करना चाह रहे हैं, तो उसका नाम लेके अपने दाएं या बाएं बाजू पे मार लें। मेल और फीमेल का बस ख्याल रखना है। इसीलिए दाएं या बाएं बाजू का इसमें बड़ा अमल दखल है। ये अमल भी बड़ा खास है, किसी को अट्रैक्ट करने का, किसी को अपनी तरफ वापस लाने का, किसी को अपना बनाने का। भागने वाले के लिए, जो शख्स के भाग गया हो, तो इसको वापस लाने के लिए ये नक्श मुकरम लिख कर ऐसी जगह बांधेंगे हवा से मुतहरक हो, यानी हिले, हवा में हिलता रहे। इंशाल्लाह ताला मफरूर वापस आएगा। मुजरब है, मुरब्बा के अंदर जो जगह छूती हुई है, भागे हुए का नाम लिखे और भागे हुए के नाम के साथ इसकी माँ का नाम लिखे। यहाँ पे उसका नाम लिखना है, मेला बिन, फीमेल बिन थे उसकी माँ का नाम। इसको कहा जाता है कि जब ये हवा से हिलता है, धागा लंबा रखा जाता है, आधा फीट या 1 फीट, तो दूसरा इंसान बेचैन होता है और वो लौट के वापस आता है। और यहाँ पे भी याद रखें, नाम लिखा जाता है उस इंसान का जिसे वापस बुलाना चाह रहे हैं। ये दो जगह पे नाम लिखना लाजम होता है। अमल यकीन के साथ जो करता है, 100% इसका रिजल्ट पा लेता है। एक बहन ने हमसे राब्ता किया कि मेरा मंगेतर जो है वो मुझसे मंगनी तोड़ना चाह रहा है, बल्कि उसने पिछले दिनों किसी छोटी सी बात पे मेरा नंबर भी ब्लॉक कर दिया। असल में वो मुझसे ताल्लुक नहीं रखना चाह रहा। उसने बिला वजह बहाना डाल के झगड़ा किया और फिर नंबर ब्लॉक कर दिया। अब वो, मैं किसी और नंबर से भी राब्ता करूं या उससे बात करना चाहूं, तो वो मुझसे बात नहीं करता। और उसने कहा है कि मैं घर वालों से कह के ये रिश्ता खत्म कर दूंगा। मैं चाहती हूँ कि वो लौट के आए। अब मेरे तमाम फैमिली वालों को भी ये पता है कि मेरी उससे शादी होने वाली है। अगर इस सूरत हाल में मेरी मंगनी टूट गई, तो मेरे लिए अच्छा नहीं होगा। मैंने उसके अलावा जिंदगी में कभी और किसी के बारे में सोचा ही नहीं है। मैंने जब भी सोचा है, उसके बारे में ही सोचा है और मैं उससे निकाह करना चाहती हूँ। हमने उस बैंक को ये नच दिया और उसे कहा कि
اسے ہوا میں ایسی جگہ لٹکایا جائے جہاں بےدبی نہ ہو، کسی کی نظر نہ پڑے، کوئی اتارے نہ۔ آدھا فٹ یا 1 فٹ دھاگا لمبا رکھ کے اس کو لٹکا دیا جائے۔ بہن نے ہمارے بتائے گئے طریقے کے مطابق ہی عمل کیا۔ اس نے سفید دھاگا لیا، اعلیٰ کسی بھی رنگ کا دے سکتے ہیں، لیکن اس نے سفید رنگ کا دھاگا دیا اور اس کو آدھا فٹ لمبا رکھ کے ایک درخت کے ساتھ لٹکا دیا۔ تعویذ ہوا سے جیسے جیسے ہلتا، وہ انسان کہیں ادھر بے چین ہو رہا تھا۔ بہن نے اس تعویذ کو دوپہر کو لٹکایا تھا 2 بجے کے درمیان، تو بعد میں شام کے وقت اسی لڑکے کا اسے میسج آیا۔ پہلے اس میں ان بلاک کیا، بہن کہتی ہے، بعد میں اس کا خود ہی میسج آ گیا، اور بہن نے پھر بعد میں تقریباً 1.5 مہینے بعد ہمیں میسج کیا کہ اس لڑکے سے اب اس کی شادی ہونے والی ہے۔ یہ انسان کو اصل میں اس حد تک بے چین کر دیتا ہے کہ وہ آپ کی ہر بات ماننے پہ اور لوٹ کے آنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ اس تعویذ کو اس وقت تک نہیں اتارنا چاہیے جب تک آپ کا مقصد پورا نہ ہو جائے۔ جیسے بہن نکاح کرنا چاہتی تھی، جب تک نکاح نہ ہو جائے اس کو وہیں پہ لٹکا رہنے دینا چاہیے۔ انشاءاللہ نکاح پورا ہو، اس کے بعد اسے چاہے اتارنے، بڑا خاص عمل کریں گے، انشاءاللہ اس سے آپ کو جیسے بتایا گیا ویسے ہی فائدہ ملے گا۔ ایک میں مزید اسی طرح کا آپ کو عمل بتانے جا رہا ہوں۔ مفرور یعنی بھاگے ہوئے کی واپسی کے لیے ذیل میں دیا ہوا نقش بہت ہی مجرب و آزمودہ ہے۔ اگر کسی کا کوئی عزیز بھاگ گیا ہو اور واپس نہ آتا ہو تو یہ نقش لکھ کر کسی وزنی پتھر تلے دبا کر رکھ دے اور بارگاہ الہی میں دعا مانگے، انشاءاللہ تعالی بھاگا ہوا جلد واپس آ جائے گا۔ یہ وہ نقش ہے، اسے وزنی پتھر کے نیچے رکھنا ہوتا ہے۔ یہاں پہ اس انسان کا نام، میل ہے بن فیمیل ہے بنتے اس کی ماں کا نام، بدو خاضر شود، یہ لازم لکھنا ہے۔ بعض لوگ اسے اس طرح بھی کرتے ہیں کہ آپ نے یہاں پہ بھی نام لکھنا ہے، جنوب کی طرف بھی لکھنا ہے، یہاں پہ بھی لکھنا ہے، اور یہاں پہ بھی لکھ دیا جاتا ہے اس جگہ پہ۔ یہ پھر بھی کام کرتا ہے۔ بعض لوگ صرف اس جگہ پہ ہی نام لکھ دیتے ہیں۔ تو بڑا خاص، بڑا طاقتور عمل ہے، اس کو بھی کریں گے انشاءاللہ بے چینی پیدا کرے گا اور دوسرا انسان آپ کی مٹھی میں ہوگا۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ جنہوں نے پہلے سبسکرائب کیا ہوا ہے کافی ہے، انہیں دوبارہ اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ آپ کے شیئر کرنے سے ہو سکتا ہے کسی کا بھلا ہو جائے اور اس کا اجر آپ کو ملے۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی لازمی آپ نے جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے۔